नेक्स्ट है समरी यानी की पॉइंट्स, जो आपको बार बार रेकमेंड किया जाता है कि ये ज़रूर पढ़ें, और आपको इसीलिए एक्सप्लेन किया जाता है ताकि इस थ्रू आपके एडिशनल एमसीक्यूज़ की तैयारी हो जाती है। जब एक दफ़ा आप किसी को सुनते हैं, पढ़ते हैं, जो चीज़ आपकी नज़र से गुजरे या जिस चीज़ को आप सुन लो एक दो दफ़ा, तो वो भी किसी ना किसी हद तक माइंड में चली जाती है, आपकी मेमोरी में। ठीक है, तो मेमोरी में चली जाती है, फिर जब आप रिवाइज करते हो तो आपको काफ़ी हद तक कुछ याद हो जाता है। तो बाज़ औक़ात हम किसी एमसीक्यूज़ में इंफॉर्मेशन पे फंस जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, तो जब हम सोचते हैं तो हमारे माइंड में चीज़ें होती हैं, तो वो ज़रूर हमें हेल्प आउट करती हैं उस टाइम पर। इसलिए आपको रेकमेंड किया जाता है और आपको ये समरी पॉइंट्स बताए जाते हैं, ठीक है, ताकि आप इनको सुनें और आपकी मेमोरी के अंदर ये इंसर्ट हो ये पॉइंट्स। सो फर्स्ट पॉइंट है कि www स्टैंड्स फॉर वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है, इज द वे ऑफ प्रोसेसिंग डिफरेंट वेबसाइट्स थ्रू इंटरनेट। ठीक है, अब आप इसमें आपको ये पता चल गया, पता तो आपको है, रिपीट हो गया, और कभी इससे रिलेटेड कोई एमसीक्यूज या ब्लैंक आ जाए, मैच द कॉलम, इस तरह की इन्फॉर्मेशन आ जाए तो आप इसको इजीली कर सकते हो। नेक्स्ट है देयर आर मल्टीपल एस्पेक्ट्स इन्वॉल्व इन यूजिंग एक्सेसिंग इन्फॉर्मेशन थ्रू इंटरनेट। ठीक है, लाइक वेब सर्वर है, वेब होस्टिंग है, वेबसाइट एंड वेब ब्राउज़र। ठीक है, इसके अलावा और भी मज़ीद बुक में दी गई हैं, वो भी आपने पढ़ी हैं। फिर URL का बताया गया है कि URL स्टैंड्स फॉर यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, यानी कि एड्रेस होता है, इट इज़ द फॉर्मेट इन विच एक्सटर्नल रिसोर्सेज लाइक वेब पेज, images, other media and supporting files are referenced. इसके थ्रू रेफर किया जाता है। ठीक है, जैसे मैं आपको कोई भी अपना फेसबुक का पेज है, ठीक है, या मैंने कोई पेज और ऑफिशियल बनाया, कोई वेबसाइट है मेरी, वो साइट है, तो मैं आपको शॉर्टली मैं आपको बताऊंगी कि ये टाइप कर रहे हैं, उसका नाम है, तो फिर भी वो सर्चिंग मुश्किल है। अगर मैं यूआरएल लिंक यानी कि वो ना सर्च बार के ऊपर ओपन हो रहा है, कोई भी पेज हम ओपन करें वेबसाइट के ऊपर किसी भी पोर्टल पे, तो उसका एड्रेस ऊपर एड्रेस बार में आ रहा होता है। सर्च जो ब्राउजर होता है ना, सबसे ऊपर लंबा सा जो होता है ना, लॉग छोटा सा बना होता है, उसके आगे www.http/. इस फॉर्मेट के अंदर, तो उसमें मेन एड्रेस होता है। अगर वो जो प्रॉपर उसके अंदर जो URL है हमारा एड्रेस, उसको हम कहीं पे भी सेंड करते हैं, कॉपी पेस्ट करते हैं, किसी को कहें कि इसको फॉलो करें, वो जस्ट उसके ऊपर क्लिक करेगा और उसी पेज के ऊपर आ जाएगा। ठीक है, कि एग्जैक्टली कंटेंट को या हमारे रेफर्ड पेज को सर्च करने के लिए हम इसको किसी को रेफर कर सकते हैं, इसको प्रोवाइड कर सकते हैं, और ये हमारा यूनिक एड्रेस होता है, या किसी का भी, किसी भी वेबसाइट का, यानी हर काम को, हर पेज को दूसरे से डिफर करता है ये एड्रेस। देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पेशलाइज्ड वेबसाइट। अब वेबसाइट की एग्जाम है इसमें, जो आपने बुक में भी पढ़ी, जैसे पोर्टल थी, न्यूज़ है, इंफॉर्मेशनल वेबसाइट्स हैं, एजुकेशनल हैं, पर्सनल वेबसाइट्स हैं, बिजनेस वेबसाइट्स हैं, ब्लॉग्स, फोरम्स, इंटरटेनमेंट एंड सोशल। ये सारी टाइप्स का इंट्रोडक्शन पढ़ा आपने चैप्टर में, ये मेन टाइप्स हैं वेबसाइट्स की। फिर HTML क्या है? HTML इज द लैंग्वेज इन विच वेब पेजेस आर कोडेड। ठीक है, वेब पेजेस बनाने के लिए कोडिंग इसमें की जाती है, इस लैंग्वेज के थ्रू। ठीक है, अब एनी टेक्स्ट एडिटर कैन बी यूज टू क्रिएट HTML फाइल्स, हाउएवर देयर आर स्पेशलाइज्ड एडिटर्स आल्सो अवेलेबल। ठीक है, टेक्स्ट एडिटर कोई भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन स्पेशल टेक्स्ट एडिटर मौजूद हैं इस काम के लिए। सो एन HTML फाइल मस्ट बी ऑफ HTML और .html एक्सटेंशन, राइट। जब हम HTML फाइल को सेव करते हैं तो इसके साथ HTML एक्सटेंशन ज़रूर मेंशन होनी चाहिए। A web browser is used to view HTML pages. Code used in HTML are called tags. इनको tags कहते हैं, and they are denoted by angular brackets. हमेशा tags किस में mention होते हैं? angular brackets के अंदर। Next है there are various HTML tags. बहुत सारे tags हैं, ठीक है। कुछ appearance के लिए होते हैं, कुछ content change के लिए करने के लिए होते हैं, जैसे टेक्स्ट, इमेजेस, वीडियो वगैरह, इनको चेंज करना या इंसर्ट करना, कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करते हैं। तो उसमें से कुछ जैसे हैं 3 काइंड्स ऑफ HTML लिस्ट नेम है, अनऑर्डर्ड लिस्ट है, ऑर्डर्ड लिस्ट है, और डिस्क्रिप्शन लिस्ट है। ठीक है, फिर अनऑर्डर्ड लिस्ट डिस्प्ले क्या करती है? लिस्ट ऑफ आइटम्स इन विच द सीक्वेंशियल ऑर्डर ऑफ आइटम्स डज नॉट मैटर।
کہ ایک سیکوینس انآرڈرڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے پہلے یہ آنا چاہیے، اس کے بعد یہ آنا چاہیے، اس کے بعد یہ آنا چاہیے، یہ ضروری نہیں ہوتا. بس جیسے کہ میرے پاس 10 کنٹینٹ ہیں، 10 چیزیں ہیں، 10 ایلیمنٹس ہیں، ان کو میں نے 10 کے 10 لکھنے ہیں، پر یہ ضروری نہیں ہے کہ پہلے کون سا اور بعد میں کون سا ہے، تیسرا بعد میں کون سا ہے. لیکن آرڈرڈ میں کیا فرق ہوتا ہے کہ آرڈرڈ میں ایک سیکوینس کے حساب سے نومیریکلی ان کو شو کرنا پڑتا ہے، یعنی کہ ان کا فنکشن ایسے ہوتا ہے کہ جیسے پہلے نمبر پہ یہ ہے، پھر دوسرے پہ یہ ہے، پھر تیسرے پہ یہ ہے. سپوز ریزلٹ آپ کا دینا ہوتا ہے تو رینکنگ کے حساب سے اسٹوڈنٹ کی لسٹ بنتی ہے، فرسٹ پہ کون ہے، سیکنڈ پہ کون ہے، تو اس کو ہم ان آرڈر نہیں کر سکتے. تو آرڈر ان آرڈر میں اتنا ہی فرق ہوتا ہے لسٹ میں. پھر ڈسکرپشن میں ڈسکرائب کرتے ہیں کسی بھی چیز کو، ٹرم کو، ڈیفینیشن کو، ٹھیک ہے، جیسے کہ ڈکشنری وغیرہ. پھر HTML لسٹ کین بی نیسٹڈ انٹو ون انادر. ان کو مطلب کہ انڈورس بھی کیا جا سکتا ہے، نیسٹ بنایا جا سکتا ہے، یعنی گروپنگ کی جا سکتی ہے، مکس کیا جا سکتا ہے. پھر HTML پیجز کین میک یوز آف امیجز ٹو ڈیکوریٹ اینڈ پرووائڈ گریٹر میننگ ٹو دیئر کنٹینٹ. تو امیجز اس میں انسرٹ کیے جا سکتے ہیں، اس سے ڈیکوریٹ یعنی ڈیزائن کو خوبصورت اور اٹریکٹیو بنایا جا سکتا ہے پیج کو. اس کے علاوہ زیادہ میننگ فل، یعنی فوراً امیج یا پکچر فوراً کنوے کرتا ہے کہ ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں آڈینس کو. ٹیکسٹ پڑھنے سے بھی پہلے ایک دم ہم پکچر دیکھتے ہیں تو ہم سمجھ جاتے ہیں. نیکسٹ ہے کہ ہائپر لنک. ہائپر لنک ایبلٹی ہے جو کہ آبجیکٹ کو لنک کرتی ہے دوسرے پیجز سے، دوسرے ویب سائٹس کے ساتھ، اور یوزر نیویگیشن کے تھرو سوئچ کر جاتا ہے. جیسے سپوز پریکٹیکل میں بھی آپ نے دیکھا کہ آپ نے ان پٹ ڈیوائس کی لسٹ بنائی اور آؤٹ پٹ ڈیوائسز کی، تو اگر آپ نے اس کو ہائپر لنک کیا ہے تو ہم کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جیسے دوسری کس کو لنک کیا آپ نے، اس کی سارے ڈیوائسز کے نام لکھے ہوئے ہیں، تو ہم نے اس کو کلک کیا تو ہمارے سامنے ڈیوائسز کے سارے نام آ گئے. اس طرح کی ورکنگ ہوتی ہے ہائپر لنک کی. تو HTML ٹیبل بھی کریٹ کیے جا سکتے ہیں جو کہ ڈاٹا وغیرہ کو ڈسپلے کرتے ہیں، انفارمیشن کو پراپر وے میں ٹیبلر فارمیٹ میں، اور ان کو بھی روز اینڈ کالم میں آرگنائز کیا جا سکتا ہے پراپر کوڈنگ کے تھرو اور ٹیگس کے تھرو. پھر فریمز کی بھی اس میں آپشن ہے کہ HTML frames can be used to display the entire contents of another web page within a web page. So frame sets define the layout to display different frames and their contents. But there are different tools available which facilitate the designing and development of web pages and websites. اور ان کے کچھ کامن نیم آپ نے بک میں چیپٹر میں بھی پڑھے، اور کوشچن آنسر یعنی کوشچن نمبر 10 میں بھی اس کا آنسر موجود ہے جس میں اس کے نیمز ہیں، وہ بھی آپ نے میمورائز کرنے ہیں. تو اس طریقے سے اچھی خاصی آپ کی MCQs کی تیاری ہو جاتی ہے ایڈیشنل. اور چیپٹر تو آپ کو تھورلی پڑھنا ہی ہوتا ہے. جب آپ سب کچھ ایک بک سے پڑھ لیتے ہو تو آپ کی اچھی تیاری ہو جاتی ہے کہ کوئی بھی کوشچن آپ سے پوچھا جائے، ظاہر ہے وہ چیپٹر میں جو معلومات دی گئی ہیں انفارمیشن اسی سے ریلیٹڈ ہوگا، تو آپ ایزیلی اس کو سالو کر سکتے ہو. تھینک یو فار لسننگ.